आज अपना प्रोग्राम मार्केट में बताया कि आपका मेहमान रफीक अंसारी हाजिर। आज हमारे साथ बड़े खास मेहमान और पेशे के लिहाज से एडवोकेट है खालिद मुमताज एडवोकेट। खालिद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खालिद भाई सबसे पहले तो ये बताइए कि पीडीए ने जलसा किया और जलसे के अंदर मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें शरीक हुए। देखिए, ये डेमोक्रेसी में तो ये बात होती है कि अगर जो आपके पास अपना हथियार होता है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ जलसा जुलूस और यही जिसके ज़रिए आप करते हैं। जब हम ये महसूस करते हैं कि मौजूदा हुकूमत अपने वादों से इनराफ़ कर रही है, न सिर्फ वादों से इनराफ़ कर रही है बल्कि वो शायद और ज़्यादा ही पीछे जा रही है। यानी अगर महंगाई के एतबार से आप लें तो आपको आपकी रोटी महंगी नज़र आ रही है, आज आपको अपनी सब्ज़ी महंगी नज़र आ रही है, आज आपको अपना आटा महंगा नज़र आ रहा है, आज आपको बिल बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो एक आम आदमी की जो ज़रूरियात हैं वो ज़रूरियात बहुत मुश्किल नज़र आ रही हैं। और उसकी उस सूरत हाल में जब इमरान खान बिजली के बिल जलाया करते थे, जब इमरान खान कहा करते थे कि जब महंगाई बढ़े और हद से ज़्यादा बढ़े तो समझ लो कि हुक्मरान चोर हैं। और इसमें उसकी वजह क्यों नहीं है, क्या वजह? और ये तल्ख हकीकत है कि तंजीमी काम करने के बजाय अफराद अपने अपने गिरोह में काम करते हैं। और इस बात की शिकायत मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी थी और मैं समझता हूँ कि मरियम साहिबा को भी इसकी इत्तला है और इसका अदराक बनी मरियम साहिबा को करना चाहिए। और उसका वाहिद तरीका होता है कि जो लोग इख्तिलाफ रखते हैं आपस में किसी वक्त तो बैठ कर उनसे पूछा जाए कि आपके लोगों में इख्तिलाफ क्या है, ताकि उस इख्तिलाफ को ख़त्म किया जाए और सियासी काम शुरू किया जाए। यहाँ मैं भी आपसे मुत्तफिक हूँ कि सियासी काम यहाँ पर नहीं किया जाता, तंजीमी काम यहाँ पर नहीं किया जाता, उस काम को करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि मरियम साहिबा की क़यादत में लोग उनको पसंद भी करते हैं अगर वो बाकायदा यहाँ की सियासी अमल का हिस्सा बने। देखिए, बयान देना, कौमी पॉलिसी जाहिर करना ये एक अमल अलग है, लेकिन सियासी तंजीम को मुनज़्ज़म करना और सियासी अंदाज में चलाना एक अलग काम है। इस काम पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती है। अगर इस काम पर तवज्जो दी जाएगी तो मैं समझता हूँ कि वो पोटेंशियल मौजूद है। अच्छा, ये खालिद ये बताइएगा कि बहुत से बातें तो हो रही हैं, तो बल्दियाती इंतखाबात भी करीब आ रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिए गए हैं और जिनका ताल्लुक कराची से है ही नहीं, पाँचों के पाँचों जो एडमिनिस्ट्रेटर कायम लगाए गए हैं मतलब ज़िले के अंदर, उनका ताल्लुक भी कराची के किसी भी उर्दू बोलने वाले से नहीं है। लेकिन जहाँ तक आपका ये कहना कि वो तमाम के तमाम जो है वो इस यहाँ के इलाके से ताल्लुक नहीं रखते, तो ये तो बदकिस्मती हमारी ये है कि हम वो शहर हैं कि जहाँ की इंतज़ामिया भी बाहर की, जहाँ की अदलिया भी बाहर की और जहाँ के सियासी लोग भी बाहर के। यानी मतलब ये है कि दुनिया में शहरी इलाके के लोग देहात पर जो है वो मतलब हुकूमत करते हैं ताकि उसको बेहतर कर सकें, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि शहरी इलाकों पर देहाती लोग हुकूमत करते हैं। और इसी वजह से आज कराची जो है शायद दुनिया का सबसे बड़ा देहात बन गया है। यहाँ पर बिल्डिंगें तो हैं, पानी नहीं है, बिल्डिंगें तो हैं, सीवरेज नहीं है, बिल्डिंगें तो हैं लेकिन यहाँ पर बिजली मुनासिब नहीं है, फैसिलिटीज नहीं है। यानी यहाँ पर कचरा ऐसा है कि पिछले दिनों में ऐसा लगता था कराची का सबसे बड़ा मसला सिर्फ ये जिम्मेदारी किसकी थी कि जो कचरा सफाई पानी देना, किनकी जिम्मेदारी है? बड़ी हद तक तो ये जिम्मेदारी जब तक बल्दिया थी क्योंकि भी जिम्मेदारी आयद होती है कि उस जिम्मेदारी को अदा करे। लेकिन एमकेएम का मेयर तो कहता है कि हमें फंड नहीं दिया गया। मैं उसी बात रहा हूँ कि लेकिन जब आपके पास फंड नहीं होंगे तो आप काम नहीं कर सकते। अब आपसे एक दूसरे पर ब्लेम देंगे, चलिए अब तो फंड आपके पास है ना, आप कहते थे कि हम फंड देते थे, हम सिंध गवर्नमेंट फंड देती है बल्दिया को और बल्दिया के मेयर जो है काम करें, अब मेयर नहीं है, आपका एडमिनिस्ट्रेटर है, तो फिर आज सीवरेज को दुरुस्त होना चाहिए, आज पानी को दुरुस्त होना चाहिए, आज कचरे को साफ होना चाहिए, वो क्यों नहीं हो रहा है? खालिद साहब, कराची की आवाम जो है वो एक जबरदस्त नारा लगा रही है कि जलसे कराची में होने चाहिए और वो पीपल्स पार्टी के हों या अपोजिशन जमातों के, उनके जलसे करने से कराची के अंदर कम से कम कारपेटिंग शुरू हो जाती है। आज तक कराची की असल आवाम तक कौन जाता है? कि जितने बड़ी कौमी पार्टियों के लीडर हैं, क्या किसी ने औरंगी को जाकर देखा है? क्या किसी ने न्यू कराची को जाकर देखा है? क्या किसी ने लियाकताबाद को देखा है? क्या किसी ने कोरंगी को देखा है? क्या किसी ने लांडी को देखा है? यानी इलाके जो कराची के ओरिजिनल है, जहाँ मासिस में लोग बसते हैं, उन इलाकों में तो जाने की हिम्मत नहीं होती है, वहाँ काम नहीं करते। आप बड़ा शोर मचा के आप एक सियालकोट में जलसा करते हैं, आप एक फैसलाबाद में, ऐसे क्या हर डिस्ट्रिक्ट में हर इलाके में आपको जलसा करने की जरूरत नहीं? क्या वहाँ की आवाम को आप अपने सियासी अमल का हिस्सा नहीं बनाना चाहते? क्या वहाँ के रहने वालों को आप ये तस्वुर देना नहीं चाहते कि हम पाकिस्तान की कौमी सियासी जमात हैं और आपके इलाके में आकर आपके मसाइल की बात करते हैं?
میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ہر بڑی قومی سیاسی جماعت کا یہ فیلئر ہے کہ وہ کراچی کے مسائل کے ساتھ اتنی دلچسپی نہیں لیتی جتنی کراچی کے عوام چاہتے ہیں اور خواہش مند ہیں۔ جب نواز شریف صاحب برسر اقتدار تھے تو اس دوران بھی کراچی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، سیوریج کے مسئلے تھے، اور یہ صرف کیا پروجیکٹ بنانے سے کیا مسائل حل ہو جاتے ہیں؟ عوامی کو جب عوام کو سکون نہ ملے، ریلیف نہ ملے، مہنگائی سے چھٹکارا نہ ملے، تو پھر اس حکومت سے کیا فائدہ؟ لیکن ہاں بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ کراچی کو جتنی ترقیاتی کی ضرورت ہے ترقی کی، اتنی کوئی بھی حکمران نہیں کر سکا، چاہے وہ مسلم لیگ دوری کی نہ ہو۔ اس لیے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کراچی منی پاکستان ہے، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کراچی 60% دیتا ہے، تو میرے بھائی جتنا وہ دیتا ہے اور جس کو آپ کہتے ہیں کہ تو کیا اس کو زندہ رہنے کے لیے، اس کو اسی طریقے سے قائم رہنے کے لیے اس کو فنڈ ضرورت نہیں ہے؟ یعنی آپ صنعتی علاقے دیکھ لیں، آپ سائٹ کا ایریا دیکھ لیں، جہاں اتنے 1.5 فٹ کے کھڈے آپ کو نظر آئیں گے، یا فیڈرل ایریا چلے جائیے وہاں آپ کو نظر آئیں گے۔ جب یہ کما کر دیتا ہے تو اس کو سہولیات دینے کا بھی حق بنتا ہے کہ اس کو سہولیات دی جائیں، لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں کراچی کے ساتھ ہر حکومت نے جس میں ہے وہ زیادتی کی ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ ابھی موجودہ حکومت ہے، انہوں نے تبدیلی کا نعرہ لگایا، 2.5 سال یا 3 سال کے قریب ہونے جا رہا ہے، اور مہنگائی آسمان سے بات کر رہی ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید پی ٹی آئی کا مکمل فیلئر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود عمران خان کے اپنے وعدے اور دعوے، انہوں نے کہا کہ 90 دن، کیا یہ 90 دن میں کچھ نہیں ہوا؟ انہوں نے کہا سال بھر گزرنا چاہیے، وہ سال بھی ہو گیا، سال کے بعد 2 سال بھی ہو گیا۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ پی ٹی آئی نے کوئی ایسا کام کیا ہو جس سے عوام خوش ہو، تو آپ کو جواب 0 ملے گا۔ جواب 0 اس لیے ملے گا کہ مہنگائی مسلسل بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اب اگر آپ جھوٹی تسلی دیے اور آپ کہیں کہ صاحب نہیں فلاں وقت میں یہ ہو گیا تھا، پچھلی گورنمنٹ نے یہ کر دیا تھا۔ خالد صاحب، چھوٹے بڑے تجارتی مرکز میں تو خوف و حراس پھیلا ہوا ہے، دکاندار ہو یا وہاں کی ایسوسیشن ہے وہ تو خوف میں مبتلا ہے کہ حکومت کے طرف سے اعلان ہے کہ جو SOP کا خیال نہیں کرے گا ہم دکانیں سیل کر دیں گے، کاروبار بند کر دیں گے، ان کو تو بڑا خوف پیدا ہوا ہے۔ دیکھیے اب اس میں 2 باتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ حکومت کو اس میں نرمی پیدا کرنی چاہیے، اس لیے کہ کورونا کے اب ہم ہائی کورٹ میں موجود ہوتے ہیں، ایک کورٹ کے اندر 250-300 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ہائی کورٹ کے اندر، وہاں سے زیادہ سے زیادہ کچھ لوگوں نے ماسک لگائے ہوتے ہیں، تو کیا ہو گیا؟ کوئی فرق پڑا اس سے؟ اگر مطلب یہ کہ جو طریقہ کار ہے شروع میں ابتدائی دور میں میرا خیال ہے کہ ہر آدمی خوف زدہ تھا، اس نے بار بار ہاتھ بھی دھویا، اس نے جو ہے وہ سینیٹائزر بھی لگایا، ماسک۔ اب ایک بڑی تعداد، میں سمجھوں شاید اگر 5 یا 10% ہوتے ہیں جو SOP کو فالو کرتے ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی نہیں کرتے۔ تو کاروباری جگہوں پر یہ سب کچھ ختم کرنا چاہیے۔ حکومت ایسا کر کے خود عوام کے کاروبار کو متاثر کر رہی ہے اور ان کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ کراچی میں سرکاری سطح پر کوئی ریسکو ادارہ نہیں ہے، اور خدا نہ خواستہ کوئی بڑا حادثہ ہوتا ہے تو اس سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے، تو کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ ریسکو کا کوئی بڑا ادارہ نہیں۔ اگین وہی بات ہے کہ اس کراچی سے کوئی محبت کرنے والا ہی نہیں ہے، چاہے وہ حکومت میں ہو یا حکومت سے باہر ہو، اس لیے کہ ان لوگوں کو جن کو کراچی سے محبت ہونی چاہیے تھی، ان لوگوں میں بھی کراچی انہوں نے پوری محبت دی، لیکن اس کے نتیجے میں انہوں نے ایسا سیاسی کام نہیں کیا جس کو ہم کہہ سکیں کہ صاحب یہ کام یادگار رکھا جائے گا۔ اور اب تو صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے کہ کراچی کے لوگ کچھ اور سوچتے ہیں اور انٹیریئر کے لوگ کچھ اور سوچتے ہیں۔ حکومت سندھ جو تھی اس میں ایک متوازن رویہ اختیار کر سکتی تھی، لیکن حکومت سندھ نے کوئی توازن پیدا کرنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ مثلا سروسوں میں 98% لوگ انٹیریئر کے آ جاتے ہیں۔ یہ کراچی جو ہے صرف ایک ہی نسل اور ایک ہی زبان کا نہیں ہے، یہ کراچی مہاجروں کا بھی ہے، پنجابیوں کا بھی ہے، سندھیوں کا بھی ہے، سرائکیوں کا بھی ہے۔ اب یہ کراچی جو کہتے ہیں کہ منی پاکستان ہے، تو کراچی منی پاکستان ہے۔ اب اس شہر میں بتایا جا کیا آج کاروبار دیکھیے، اگر آپ ایک بڑا ریونیو پٹھان دیتا ہے، اس کا کاروبار ہیوی مشینری، اس کا کاروبار ہوٹلنگ، کپڑے کا کاروبار، ٹرانسپورٹ کا، یعنی وہ آپ کو ریونیو کما کے دے رہا ہے، اور اگینسٹ میں آپ اس کو کوئی سروس فراہم نہیں کریں گے۔ مہاجر پنجابی بیٹھ کے آپ کی صنعت چلا رہا ہے، آپ اس کو اگینسٹ کوئی نہیں دیں گے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ آپ کا سے ساری سروسوں پہ ہے، یعنی کراچی کی خدمت کرنے کے لیے نہ آپ کوئی یونیورسٹی بنائیں، نہ آپ کوئی کالج بنائیں، اور نہ ہی آپ صنعت میں حصہ لیں، اور نہ ہی آپ کوئی کاروبار کریں، تو پھر اس کے بعد آپ کہیں کہ 100% حق آپ کا ہے؟ نہیں۔ خالد ممتاز ایڈوکیٹر ہمارے ساتھ موجود تھے، بڑی زبردست باتیں کرتے ہیں۔ ہم چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف۔
ब्रेक पे जाने से पहले हमारी खालिद मुमताज़ एडवोकेट साहब से बात हो रही थी और ये सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज ग्रुप से, और यकीनी तौर पर इनकी बड़ी ज़बरदस्त आपने बातें सुनी और सुनेंगे, जबकि इन्होंने कहा कि कराची में तरक्याती कामों में पीपल्स पार्टी को हाथ बढ़ाना चाहिए था, मगर उन्होंने इस शहर को लावारिस छोड़ दिया। और यकीनी तौर पर अभी खालिद साहब हमारे साथ मौजूद है। खालिद साहब, ये बताइएगा कि आपने 2 दफ़ा मुस्लिम लीग नून नवाज ग्रुप से इलेक्शन लड़ा, जबकि एक न्यू कराची का इलाका जहाँ से ओसामा कादरी MLA मुंतखब हुए उनके साथ और दीगर लोग भी थे, मगर वहाँ पर सड़कों की टूट फूट और पानी का सैवरी जो दीगर मसाइल, उस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, कमोबेश जो हालत न्यू कराची की हुई, हालत औरंगी की हुई, हालत वही हालत लांडी औरंगी की हुई, गोलीमार नाजरबाद फड़नवीर की है। अब तो हालात बढ़ते बढ़ते डिफेंस तक पहुंच गए। इस बारिश में लोगों के डिफेंस में जो नुकसान आते हैं उनको भी आप क्या कहें। जब काम आप नहीं करेंगे तो वो काम वो जो है वो मुतासिर होगा हर जगह पर। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि देखिए, हमारे जो तासुब है ना उसका खात्मा होना चाहिए। ये सोच कर नहीं काम करना चाहिए कि यहाँ कौन लोग बसते हैं या हमें वोट देते हैं या नहीं देते हैं। हमें हम सबको मिलकर लड़ाई हमारी इस्लामाबाद से है। वो इस्लामाबाद हमें फंड फराहम करे। वो जब इस्लामाबाद हमें फंड फराहम करते तो फिर हमारी तकरार बनती है सूबे सिंध से कि वो सिंध जो है वो कराची को उसका हक दे। और ये तवाज़ुन अगर बरकरार नहीं रखा जाएगा तो फिर तासुबाना रवैया परवरिश पाएगा। अच्छा खालिद साहब, ये बताइएगा कि अभी इलेक्शन होने जा रहे हैं आपके बाहर के, और आप डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से इलेक्शन लड़ रहे हैं और बाहर में भी आपका सिंध बाहर में भी आप ओहदे पे रहे हैं, तो इलेक्शन की तैयारी कैसी है और ये इलेक्शन कब हो रहे हो, कितने कैंडिडेट आपके मुकाबले में? तो देखिए, ऐसा है कि मैं अभी सिंध बार के इलेक्शन अभी इस वक्त हो रहे हैं। वैसे तो हाई कोर्ट भी हो रहे हैं, लेकिन मैं सिंध बार काउंसिल के इलेक्शन में हिस्सा ले रहा हूँ। मैं एक दफा सिंध बार काउंसिल का डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी से मेंबर भी रह चुका हूँ। मैं अल्लाह के फजल करम से 3 दफा कराची बार का जनरल सेक्रेटरी भी मुंतखब हुआ और मैंने अपने बार की खिदमत में अपनी खिदमत पेश की। और मैं समझता हूँ कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल हो, साउथ हो, ईस्ट हो, तमाम डिस्ट्रिक्ट में एक अच्छी सियासी अमल जो है वो जारी है। और मुझे यकीन है कि मैंने बार को सर्व किया है। मेरे दोस्त हैं जो मुझ पर एतमाद करते हैं और इंशाअल्लाह ताला डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में मैं इस दफा भी इंशाअल्लाह जरूर कामयाब होऊंगा। आप देखते होंगे क्लफ्टन में एक लॉयर्स क्लब था जो अब टूट कर लॉयर्स क्लब बन रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह 2005 में इस लॉयर्स क्लब की बुनियाद मैंने और मेरी टीम ने रखी थी और उसी का फंड आज बढ़ते बढ़ते 18 करोड़ रुपए हो गया, जिसकी वजह से वो एक बड़ा फंड का जरिया हमारा हुआ है। जिना ऑडिटोरियम हमारे यहाँ बना, कंसल्टिंग रूम बना, उसी के पैसों से। अभी कोविड-19 में कुछ पैसों की जरूरत थी, उसी फंड से तामीर हुआ। तो उसके अलावा हमारी जो बार के अंदर दीगर चीजें होती हैं तरक्यात हम करते हैं। और उसके साथ सबसे ज्यादा बढ़कर वकला की तहरीक हो, जमहूरियत के लिए जद्दोजहद हो, कराची बार की अपनी तारीख है जो उस तारीख के तहत उसके जरिए हम काम करते हैं। मुझे यकीन है कि कराची बार के लोग सिंध बार काउंसिल में मुझे जरूर मुंतखब करेंगे और मैं इंशाअल्लाह ताला उनकी उमंगों के मुताबिक उनके लिए काम करूंगा। खालिद भाई, सिटी कोर्ट में तो बेशुमार मसाइल हैं। आपने देखा कि वहाँ इंक्रोचमेंट भी करीब करीब में और वकला की भी बड़ी मुश्किलात है जो आए दिन आवाज उठती हैं कि भाई सिटी कोर्ट में फला पंखा नहीं है, तो यहाँ दीवार टूटी हुई है, पानी गिर रहा, तो ऐसे भी तो आवाजें सुनने तो क्या दुरुस्त है ये बातें? देखिए अंसारी सर, कि जब ये कोर्ट बनी थी तो ये शहर 3 लाख का शहर था। आज ये शहर 3 करोड़ का शहर है। अब 3 लाख की आबादी के लिए मुख्तस होने वाली जमीन और कोर्ट अब 3 करोड़ की आबादी को कवर कर रही है। अब तो जजों की कमरे भी खोलियां बन चुकी हैं। यानी जो पहले जज का कमरा था, एक कमरे में उसी में ऑफिस और उसी में जज का वो बन गया है। तो अब जितनी रिक्वायरमेंट हमारी कोर्ट्स की होनी चाहिए वो हमारे पास जगह नहीं है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे लोग फिर अगेन ये कहूँगा कराची में काम करना नहीं चाहते हैं। वरना एक बड़ी जमीन ये कहा गया था कि ये रोटी प्लांट पर दिया जाएगा। उसके बाद कहा गया कि साहब ये जो है वो जेल को खत्म करके बाहर ले जाया जाएगा और जेल के अंदर बिल्डिंग बनाई जाएगी और उसके किया जाएगा। हम जब 2012 में थे तो उस वक्त अरबाब रहीम ने ये वादा किया था, गालिबन 2012 की बात थी, 110 एकड़ जो जमीन है वो दे रहे थे सुपर हाईवे पे हमारे लिए, ये मख्तस कर रहे थे। लेकिन इत्तेफाक से फिर तहरीक शुरू हो गई। ये बात है 2006 की, तब उन्होंने वादा किया था। लेकिन उसके बाद वो चीफ जस्टिस के खिलाफ तहरीक शुरू हो गई और फिर वो उसके बाद हुकूमत के खिलाफ रहे, वो नहीं मिल सकी। इस वक्त जरूरत है कि शहर के बीच अगर कोई जगह है
وہ صرف جیل ہے کہ جیل کو شفٹ کر دیا جائے اور جیل کی جگہ ملٹی سٹوری بلڈنگ بنا کر وہاں شفٹ کر دیا جائے اس عدالت کو. اب کرتے کیا ہیں کہ چھوٹی چھوٹی عدالتیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں, اس بار کی طاقت کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک ملیٹ کورٹ بنا دی گئی, ابھی اعلان کر دیا گیا کہ کورنگی ضلع الگ ہو گیا, اب اعلان کر دیا کہ ڈسٹرکٹ کو الگ کر دیا جائے گا. تو وکلا اس بات پر متفق نہیں ہیں کہ کراچی بار کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا جائے اور تقسیم کر کے مختلف باریں بنائی جائیں, پھر بار کمزور ہوگی. کراچی بار پاکستان کی طاقتور بار ہے, یہ بار پاکستان کے اندر ایک قومی آواز اور جمہوریت کی آواز کو اٹھانے والی جگہ ہے. یہ بار ہے جو قائد اعظم کے زمانے سے لے کے آج تک ہر سال اپنا الیکشن کرتی ہے. خالد بھائی, یہ آپ لوگوں کی آواز کمزور کرنے کے لیے کون کر رہا ہے؟ کون سی حکومت ہے؟ کون لوگ کر رہے ہیں آپ کو یہ؟ دیکھیے, جب جس کے دور میں ہوگا اسی کو آ جائے گا نا. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نون لیگ کے دور میں تو نواز شریف صاحب نے بھی جو ہے وہ نون لیگ کے دور میں کوئی کورٹ تقسیم یہاں سے نہیں گئی. پہلے بھی پیپلز پارٹی کے دور میں گئی, اور اس میں پھر میں اگین وہی بات کروں گا, وہی شہری اور دیہی تفریق کی بنیاد پر, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے. یعنی اگر جس طرح پہلے بھی آپ سے گفتگو ہو رہی تھی کہ کراچی کے 4 ڈسٹرکٹ 7 ڈسٹرکٹ آپ بناتے ہیں تاکہ کسی طرح کراچی کے میئر پر کنٹرول حاصل کر لیا جائے, یہ اس لیے بنائے جاتے ہیں. جب آپ کو کراچی کی بڑھتی آبادی کی فکر ہے کہ یہاں پر ڈسٹرکٹ بن رہے ہیں, تو بھائی میرے جب کراچی کے لوگ کہتے ہیں کہ ہماری آبادی بہت بڑھ گئی, پھر صوبہ بنا دو, پھر آپ کو شور کیوں بجایا جاتا ہے؟ اور صوبہ بنانا یا نہ بنانا, دنیا کے ملکوں میں صوبے بنتے ہیں. آج انڈیا میں کتنے صوبے بن گئے, امریکہ میں کتنے صوبے بن گئے, لیکن آپ کے یہاں بات کیجئے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس سے بڑا عذاب کوئی نہیں ہے. خالد صاحب, یہ بتائیے گا کہ ایک بات پھر ہم وہیں آتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی طرف, کہ نون لیگ کے نیال ہاشمی صاحب بھی ہیں, بڑے ایکٹیو ہیں یہاں سے, اور دیگر لوگ بھی ہیں, اور مگر کیا بات ہے کہ سندھ میں آپ کے کوئی دفاتر نہیں کھلتے, لوگوں کو مسلم لیگ نون کے حوالے سے کوئی اسٹریٹجک جواب صحیح نہیں ملتا ہے, تو کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, اگر میں اس کو بالکل صاف انداز میں کہوں تو یہ کہ یہ ہمارے اپنے لوگوں کی کمزوری ہے. اس میں کوئی جب تنظیم بنائی جاتی ہے, مثال کے طور پر میں یہ کہوں کہ ابھی نواز شریف کے موقف کو بڑا سارا لوگوں نے, کراچی ہمیشہ سے جو تھا وہ اس کی جو تھی وہ اس کی طاقت ہمیشہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہی ہے, اور لوگ چاہتے ہیں کہ جمہوریت کو پروان چڑھایا جائے. کراچی سے تحریکیں چلا کرتی تھی, اسٹوڈنٹ اٹھا کرتے تھے اور پورے پاکستان میں پھیلا جاتا تھا. آج مریم نواز کے اسٹائل کو اور انداز کو لوگ پسند کرتے ہیں, لیکن کیا تنظیمی انداز میں اس طرح بات کو آگے بڑھایا گیا؟ میں تو اگر یہ میرے بڑے بزرگ دیکھ رہے ہوں تو میں تو ان سے ہی کہوں گا کہ اس کمزوری کو ختم کرنے کا واحد طریقہ ہے کہ جب تک آپ کی تنظیم منظم نہیں ہوگی, سیاسی کام آگے نہیں بڑھ سکتا. نعرہ آگے ضرور ہوگا, لیکن عوام نہیں ہوگی. عوام اسی وقت آپ کے ساتھ ہوتی ہے جب آپ آرگنائزیشن بناتے ہیں. اس ملک میں جو پہلے پارٹیاں بنی ہیں انہوں نے بھی آرگنائزیشن پہلے بنائی ہے. ہماری بدقسمت یہ کہ ہم دائرے پہ چلتے ہیں, آرگنائزیشن نہیں بناتے. اگر آرگنائزیشن ہوگی اور اچھی ہوگی تو کام بھی اچھے انداز میں چلے گا. صرف ایک نیال ہاشمی کے متحرک ہونے سے جو ہے معاملہ نہیں بنے گا. یہاں پر زبیر صاحب بھی متحرک ہیں, اب مفتاح اسماعیل صاحب بھی متحرک ہوئے ہیں, لیکن ان سب کو کراچی کے لوگوں کو بٹھا کر یہ بات کرنی ہوگی کہ کراچی کو چلایا کیسے جائے. یہ تو بیٹھ کر ان میں سے چند لوگ تو ایسے ہیں ہماری پارٹی کے ماشاءاللہ, وہ تو بیٹھ کر یہ سوچتے ہیں کہ ہم کیسے چلیں, ہمارا کام کیسے چلے. ہمارے ساتھ خالد ممتاز ایڈوکیٹ صاحب, پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ کے سینئر رہنما, انہوں نے بڑی زبردست باتیں کی, اور خصوصی طور پر قومی زبان اردو کے متعلق کا چیف جسٹس آف پاکستان نے آرڈر نکالا تھا کہ تمام دفاتر میں اردو زبان کو رائج کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے, اور تمام اداروں میں اردو زبان پر بھی عمل کیا جا رہا ہے. اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ کورونا وائرس کی وبا سے بچنے کے لیے ہر شخص کو اقدام کرنا چاہیے, اور یقینی طور پہ جو لوگ کرونا وائرس کی SOP کا خیال کریں گے وہ اس بیماری سے دور رہیں گے. باقی تو بتائی سے آپ کے میزبان رفیق انصاری کو اجازت دیجیے. ہم نئے مہمان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.